बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खुश होंगे। अल्लाह पाक से यही दुआ है, खुश रहें, आबाद रहें और देश परदेश से देखने वालों पर अल्लाह का ख़ास करम हो। तो फ्रेंड्स, आप लोगों की दुआओं से मैं भी ठीक हूँ, बस थोड़ा सा नज़ला था। और ये देखें, मोहम्मद भी सो के उठ गया। इसको मैंने सुलाया हुआ था, इसकी भी तबीयत थोड़ी ऐसे ही हो रही है, ठंड हो रही है रात में। और इतने टाइम से मैं आप लोगों से वीडियो भी शेयर नहीं कर सकी, तो मैं क्यों नहीं कर सकी, चले मैं आपको बताती हूँ मैं क्यों नहीं कर सकी। हमारे घर इतनी टेंशन हुई हुई है कि कुछ काम करने को दिल नहीं करता, बस बंदा लेटा रहे। दिमाग इतना समझ में नहीं आ रहा कि बंदा क्या काम करे क्या ना करे। काम इतना रखा हुआ है, समझ नहीं आता, दिल इतना परेशान है। तो आज मैं बताती हूँ मैं क्यों आपसे व्लॉग शेयर नहीं कर सकी थी। मैं इस वजह से शेयर नहीं कर सकी थी कि हमारे घर में बहुत टेंशन है। लोग आ रहे हैं जा रहे हैं। मेरी जो बहन जैसे सेकंड नंबर की नन थी, उसकी शादी तकरीबन 11 महीने पहले हुई थी। अगले महीने उसकी शादी को 1 साल हो जाना था, पर वो अभी उसकी ये प्रेगनेंसी थी, तो चेकअप वगैरह वो करा रही थी। चेकअप वगैरह वो हर 10वें दिन 15वें दिन डॉक्टरनी जो बोलती थी वो करा रही थी। पर जो डिलीवरी का जो एंड टाइम पे हुआ ना, सबने ही नॉर्मल बताया हुआ था कि डिलीवरी है आपकी, वो नॉर्मल है। तो उसकी जब डिलीवरी हुई तो उसके बेबी बॉय हुआ। उसकी डेथ हो गई थी। पता नहीं पेट में हो गई थी, पता नहीं कैसे हो गई थी, ये नहीं पता क्या हुआ क्या नहीं हुआ। एक दिन पहले भी वो चेकअप करा के आई थी। पर वो हमारे घर में इतनी टेंशन हुई पड़ी है, बहुत हमारे लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, रिश्तेदार। तो ये डिलीवरी भी हो गई थी। उसके बाद उसके उसके बेबी का पता चला तो उसकी तबीयत अचानक खराब हुई। और ये फर्स्ट उसके फर्स्ट बेबी था। अभी उसके अगले महीने ही ये शादी को 1 साल होने वाला था। तो वो उसकी डिलीवरी भी हो गई। अब डिलीवरी हो गई, सेट हो गई, सब कुछ सही नॉर्मल था। तो किसी ने उसको आकर बताया तो उसकी अचानक पता नहीं क्या हुआ क्या नहीं हुआ, उसकी तबीयत खराब हो गई। उसको इतने लेकर गए, जगह जगह लेकर गए, तो उन्होंने बोला नहीं इसकी सीरियस हालत है, उसको आगे लेकर जाओ। सफर में ही इतना टाइम निकल गया कि वो बस हाय, मैं घर में इतना बस बहुत ऐसा आप लोग समझ सकते हैं। चलो हम भाभी हो गए, हमें इतना दुख है। हमारी जब शादी हुई थी ना, वो तकरीबन ये 4 या 5 में पढ़ती थी। हमारे सामने वो जवान हुई है, हमारे सामने उसकी शादी हुई है। कभी ये नहीं कि हम ये कहते हैं ना नंद और भाभी का खट्टा मीठा रिश्ता होता है, पर कभी अल्लाह का शुक्र है हमारी कभी ऐसी कोई बात भी नहीं हुई। हमारे सामने शादी हुई है। तो हमें बहुत दुख है, बहुत दुख है। जिस टाइम पे हमें ये पता चला था, हमारे घर में कयामत का जो मंजर होता है ना, चीखना चिल्लाना, चीख पुकार, इतना रोना धोना। हमारे जो सास ससुर थे, अम्मी अब्बू थे, वो जब उनके बेबी हुआ था, बेबी का इंतकाल डिलीवरी के ही टाइम पे हो गया था। तो ये पंजाब की तरफ उसकी शादी की हुई है। तो वो हमारे अम्मी अब्बू वो निकल गए थे ट्रेन से। यहाँ से जाते हैं, हमारे यहाँ से ना नवाबशाह से ट्रेन से जाते हैं। तो अम्मी अब्बू पहले निकल गए थे बेबी की सुन के। अब उसकी तबीयत जब बताया था ना बेबी का, तब उसकी तबीयत खराब हुई थी। तो अम्मी अब्बू चले गए थे जिस टाइम पे हमें पता चला ना। तो आप लोग समझ सकते हैं, जिस घर की बेटी और ये इतना बड़ा हादसा हो जाए और माँ बाप भी ना हो तो क्या होता है क्या नहीं होता। तो हम लोग भी वहाँ पे तकरीबन रात के 12 बजे निकल गए थे। फिर हम तीसरे दिन वहाँ से वापस आए।
قرآن خوانی وغیرہ، آنا جانا لوگوں کا، امی ابو کے رشتہ دار ہیں، یہ جو ہمارے شہر کے مطلب جو رشتہ دار وغیرہ ہوتے ہیں سب آ رہے ہیں جا رہے ہیں، اور وہ پھر میں ولاگ بھی نہیں بنا سکی تھی، اور ایسے ٹائم میں صحیح بھی نہیں لگتا، گھر میں یہ ایسا ماحول ہوتا ہے اور میں ولاگ بناؤں، تو اس وجہ سے میں ولاگ بھی شیئر نہیں کر سکی۔ ابھی بھی بس میں لیٹی ہوئی تھی، بالکل بھی میرا دل نہیں تھا کہ میں ویڈیو بناؤں، بس دوسرے شہروں سے رشتہ دار آ رہے ہیں، شہر کے بھی آئے تھے، ابھی تک تقریباً آج 13واں 14واں دن ہے، پر لوگ تقریباً روز ہی 4-5 کبھی دوسرے شہر سے آ رہے ہیں، ماشاءاللہ سے ہمارے امی ابو مطلب جو ساس سسر ہیں ان کی بھی فیملی ہو گئی تھی، یہ رشتہ دار وغیرہ ہو گئے، برادری کے طور پہ جو آتے ہیں بہت رشتہ دار آ رہے ہیں، اور تو ٹائم نہیں لگا سکا، اتنا دل بس میں کیا بتاؤں، اتنا دل اندر سے ڈرا ہوا ہے، آج کل جو بوڑھے ہیں نا وہ بیٹھے ہوئے جوان جا رہے ہیں، جوان جا رہے ہیں، تو میری آپ لوگوں سے یہی ہے کہ اپنے بچوں کی جلدی شادی کر دیں، اور وہ اپنی لائف کو انجوائے کر سکیں، اپنی لائف کو جی سکیں اپنے بچوں کے ساتھ، آج کل زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، تو زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، ہم بھابھی ہو کر ہمیں اتنا دکھ ہے، وہ بہنوں جیسی نند، کبھی آگے سے اس نے پلٹ کے کوئی جواب نہیں دیا، جو بولتے تھے وہ بولتی تھی، وہ بھی اپنی بات شیئر کرتی تھی، ہم بھی جو بولتے تھے کبھی کسی کام کے لیے کسی بات کے لیے اس نے انکار نہیں کیا، تو آپ لوگ بھی دعا کیجئے گا، جو کہتے ہیں نا ڈیلیوری ہوتی ہے 40 دن سے پہلے وہ چلا جائے تو وہ بنا حساب کتاب کے جنت میں جاتا ہے، اللہ اس کے صدقے ہمیں بھی معاف فرمائے، اور آپ لوگ بھی دعا کیجئے گا، ان کے ماں باپ کو صبر اللہ دے، اس کے بہن بھائیوں کو، اور محمد کو میں نے سلا دیا تھا، اس وجہ سے پھر میں بیٹھی ہوں، شال والے اسکول گئی ہوئی ہیں، میں بھی لیٹی ہوئی تھی، بس لیٹے میں اٹھی، میں نے بولا اب کافی ٹائم گزر چکا ہے، تو میں ویڈیو بناؤں، آپ لوگوں کو میں بتاؤں کہ میں کیوں نہیں ولاگ بنا سکی تھی، تو میں نے آپ لوگوں کو بتایا، میں اس وجہ سے ولاگ نہیں بنا سکی تھی، محمد یہاں پہ یہ سویا ہوا ہے میرا بیٹا، اور شال والے اسکول، گھر میں خاموشی لگی ہوئی ہے، تو بس میں آپ لوگوں سے یہی کہنا چاہ رہی ہوں کہ اپنے بچوں کی جلدی سے شادی کر دیں، وہ اپنی زندگی کو اپنے بچوں کے ساتھ جی سکیں، آج کل بہت چھوٹی زندگی ہے، میری نند کے لیے دعا کیجئے گا، اور اللہ اس کے ماں باپ کو صبر دے، اس کی بہن بھائیوں کو، اس کے رشتہ داروں کو، اس کے ہسبینڈ کو، اور یہاں بس میں آپ سے چاہوں گی اجازت، اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو میری ویڈیو کو لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، پلیز یہ میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہوتی ہے، اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی نہ بھی لگی ہو تو آپ لوگ یہ کلک کر دیتے ہیں، سبسکرائب کر دیتے ہیں، آپ لوگوں کا کچھ نہیں جاتا، اگلے بندے کی جو زندگی ہوتی ہے نا وہ بن جاتی ہے، میری ویڈیو بس میں ابھی یہاں پر ویڈیو ختم کرنا چاہ رہی ہوں، تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔